बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। तमाम तारीफ़ें ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक की और दुरूद सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि साद रिज़ साहब को छोड़ा नहीं जा सकता। इन्होंने अमेरिका के साथ यानी इंटरनेशनल सतह पर जो ताल्लुकात हैं वो ख़राब करने का सबब बन सकते हैं और बन रहे थे। अब वो किस तरह से, वो कैसे, ये सारी जो डिटेल्स हैं, जो तफसीलात हैं, वो आप लोगों के साथ इस वीडियो के अंदर शेयर होंगी। चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितनी बहन भाई देख रहे हैं, ये आपसे मुद्दबना गुजारिश है, रिक्वेस्ट है। यानी साद रिज़ साहब को जो सज़ा दी जा रही है वो एक ओवरऑल ये है कि उन्होंने, यहाँ पर बहुत से लोग कहते हैं कि भाई ये हमारे मुल्ला मुलवट्टे पाकिस्तान के अंदर एस्टेब्लिशमेंट के टुकड़ों पर पलने वाले दलाल, ये उनकी अब ज़बान से सुनते हैं कि इन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन की वायलेशन की, इन्होंने कानून हाथ में लिया, इन्होंने ये काम किया, इन्होंने वो काम किया, और उस बेस के ऊपर, उस बुनियाद के ऊपर जो है वो इनके अगेंस्ट एक्शन लिया गया है। ये बात जो है वो आपको सुनने को जो है वो मिलती है आए रोज़। तो आप जो है ये पकड़ में, ये इफ्तिखार हसन सिवागी हो गया, इसके साथ साथ दीगर दलाल हो गए जो हर वक्त आपको ये दलाली करते हुए जो है वो नज़र आते हैं। लेकिन जो इसकी मेन एक रीज़न है, जो इसकी मेन वजह है, वो कोई बयान नहीं करता। यानी मेन वजह तो बयान करनी चाहिए। साद रिज़ साहब को जो सज़ा दी जा रही है, या उनकी जमात को जो सज़ा दी जा रही है, या जो उनकी जमात बैन हुई है, या उनकी जमात जो बैन है, जो उनकी जमात से इंतखाबी निशान छीना गया है, उसकी सिर्फ़ और सिर्फ एक रीज़न, मेन वजह वो क्या है? वो है कि साद रिज़वी ने अमेरिका के साथ ताल्लुकात ख़राब कराने की कोशिश की। अगर ये लोग अमेरिका के सफारत खाने तक पहुंच जाते तो अमेरिका पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत से नाराज़ होता और ये कहता कि आपके तो बड़े बड़े बुलंद बाला दावे हैं कि हमारी जो पब्लिक है वो भी इज़राइल के साथ ताल्लुकात चाहती है, हम भी इज़राइल को एक्सेप्ट करना चाहते हैं, लेकिन पहले जो है ना वो स्टेट ऑफ, जो आपको मालूम है कि जिनके ऊपर जुल्म हो रहा है उनको आज़ाद किया जाए, तो फिर हम इसके बल तैयार हैं। लेकिन यहाँ पर तो मामला ही कुछ और निकला है। तो इस बेस के ऊपर हमें काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ता। और अगर अमेरिका नाराज़ हो जाता कि ये हमारे सफारत खाने तक कैसे पहुँचे हैं, तो उसके बाद हमारी यानी ये जो हुकूमत इस वक्त चल रही है, इस हुकूमत के ख़िलाफ़ भी सख्तियाँ शुरू हो जाती हैं और अमेरिका इनसे इक़्तिदार भी छीन लेता। ये मैं नहीं कह रहा, यहाँ पर गुरीदा फ़रूकी ने भी कहा है कि पाकिस्तान के अंदर हुकूमत बनाने के लिए या वज़ीर आज़म बनने के लिए आपको जो उसने अल्फाज बोले कि फ़ौज की और अल्लाह की मदद जो है और इसके साथ अमेरिका की मदद जो है वो लाजमी चाहिए। ये उसके अपने अल्फाज है। और इसी तरह ये जो लबैक के ऊपर पाबंदी लगी है, इसमें भी ये तीनों चारों अंसर जो है वो शामिल है। वरना अगर इस्टेब्लिशमेंट साथ ना हो तो लबैक के ऊपर पाबंदी लाग ही नहीं सकती। अगर अमेरिका लबैक का मुखालिफ ना हो तो लबैक के ऊपर पाबंदी लाग ही नहीं सकती। ये है एक रियलिटी, ये है एक हकीकत। अब इस चीज़ की जो है ना वो क्या दी जा रही है, साद रिज़ साहब को सज़ा दी जा रही है कि साद रिज़ साहब अमेरिका से माफ़ी मांगे। वो अमेरिका जिसने इराक़ के अंदर करोड़ों लोगों का यार खून बहाया, अफ़गानिस्तान के अंदर बहाया, अब हमारे हमसाया मुल्क के अंदर बहा रहा है, जो दुनिया का सबसे बड़ा गुनहगार है,
یہ کہتے ہیں کہ اس سے یہ کانفرنس کر کے معافی مانگے. اور بھائی کس چیز کی معافی مانگے؟ کیا امریکہ کی چار دیواری کا تقدس پامال کیا صادری صاحب نے؟ امریکہ کے ساتھ صرف پاکستان کے چند درجن خاندانوں کے جو تعلقات ہیں وہ وابستہ ہیں. کیا ہیں؟ وہ وابستہ ہیں امریکہ کے ساتھ پاکستان کے چند، میں چند کی بات کروں کہ چند خاندانوں کے جو تعلقات ہیں وہ وابستہ ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ پاکستان کے اندر ان کے مفادات کے لیے کام کرتے ہیں، اور اس کے بدلے میں ان کو اقتدار سے نوازا جاتا ہے. یہ ہے ایک ریالٹی، یہ ہے ایک حقیقت، اور اس ریالٹی سے اور اس حقیقت سے انکار نہیں کیا جا سکتا. دوسرے نمبر پر جو بندہ امریکہ کے اندر بیٹھا ہوتا ہے یا برطانیہ کے اندر بیٹھا ہوتا ہے اس کو کیا بنایا جاتا ہے؟ وزیر اعظم بنایا جاتا ہے، ان کو حکومت دی جاتی ہے. یہ معاملہ بھی ہوتا ہے. ابھی آپ بنگلہ دیش کے اندر دیکھیں کہ جس شخص کو وزیر اعظم بنایا گیا وہ امریکہ میں موجود تھا، اور اس کی کسی قسم کی کوئی حکومت توڑنے میں سٹرگل نہیں تھی، ریت کے ذرے کے برابر بھی سٹرگل نہیں تھی. لیکن امریکہ نے حکم دیا تو اس کو صدر بنا دیا گیا. یعنی صادری صاحب کی رہائی کا جو سب سے بڑا مخالف ہے وہ امریکہ ہے، اور امریکہ نہیں چاہتا کہ سعد رضوی ریلیز ہوں، اور سعد رضوی کو ریلیز کر کے امریکہ کو ناراض بھی نہیں کیا جا سکتا. یعنی سعد رضوی صاحب کو رہا کر کے امریکہ سعد رضوی صاحب کی رہائی بھی نہیں چاہتا، اور سعد رضوی کو رہا کر کے امریکہ کو ناراض بھی نہیں کیا جا سکتا. یہ چیزیں جو نا وہ اس وقت یہاں پر چل رہی ہیں اور ہو رہی ہیں. تو مجھے بتائیں، جب امریکہ کا اتنی کنٹرول ہے تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جیسے ہماری جو اسٹیٹ ہے، ہماری جو ریاست ہے وہ انڈر آف امریکہ کام کر رہی ہے. یعنی یہاں پر جو بھی پالیسی بنائی جاتی ہے، جو پالیسی میکر ہے، وہ پالیسی بھی حضرت مولانا ٹرمپ حفظ اللہ سے جو ہے نا وہ پوچھ کر بناتے ہیں کہ سر بتائیں یہ کام ہم کریں یا نہ کریں. اس کے بعد جو ہے نا وہ یہاں پر یہ قانون لاگو جو ہے نا وہ ہوتے ہیں، اور یہ سارا کام جو ہے نا وہ کیا جاتا ہے. تو آخر اس نظام کو، اس سسٹم کو کون سا غیرت مند لیڈر جو ہے نا وہ آ کر توڑے گا یا للکارے گا یا ان کو روک کر دکھائے گا؟ یہ ایک بہت بڑا کیا ہے کویسچن ہے، سوال ہے، اور اس سوال کا جواب چاہیے. اور اس سوال کا جو جواب ہے وہ کہاں سے ملے گا؟ اور کن لوگوں سے ملے گا؟ یہ بات بھی بتائی جائے. یہ اتار چڑھاؤ یہ سیاست کے اندر حصہ ہے. یعنی زندگی کے اندر یہ اتار چڑھاؤ آتے بھی رہتے ہیں اور آئے بھی ہیں. سیاسی جماعتوں کے لوگ جیلوں میں گئے بھی ہیں، لیکن امریکہ کے خاطر اگر کسی کو جیل میں ڈالا گیا تو وہ سعد رضوی ہیں، جن کو جیل میں ڈال کر صرف اور صرف امریکہ کو کیا کیا گیا؟ خوش کیا گیا ہے کہ آپ آ جاؤ جیل کے اندر، ہم آپ کے ساتھ یہ کام کریں گے، وہ کام کریں گے. یعنی یہ امریکہ کو خوش کرنے کے لیے پاکستانی جیلوں کے اندر مذہبی رہنماؤں کو ٹارچر کیا جاتا ہے. یہ ہے ایک ریالٹی، یہ ہے ایک سچ. یعنی یہ صادری صاحب کی جو رہائی ہے وہ امریکہ کے مفادات سے وابستہ ہے، اور لبیک کے اوپر جو پابندی ہے وہ بھی امریکی مفادات کے ساتھ کیا وابستہ ہیں.
ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.